बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। मैं हूँ नैयर अली और नैयर अली ऑफिशियल में आपको खुशामदीद कहूँगी। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ का हकीकी आज़ादी लॉन्ग मार्च इस वक्त जारी है और उसका रुख है इस्लामाबाद की तरफ, और दावा यही किया जा रहा है कि 4 नवंबर तक ये जो लॉन्ग मार्च है ये इस्लामाबाद दाखिल होगा, पहुँचेगा, और इसके लिए इजाज़त का मामला जो है वो अभी भी मखमसे का शिकार है, अभी भी उस पर कोई फैसला नहीं हो सका है। लेकिन आज जो हम अहम तरीन इस वक्त तक की अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं वो ये कि यूं तो जो है वो ये जहां हम खड़े हैं इसको रेड जोन का एरिया कहा जाता है। रेड जोन का एरिया जो है वो मुकम्मल तौर पर तमाम जलसे जुलूसों के लिए, तमाम जो मार्चेस हैं उनके लिए, तमाम जो गैदरिंग्स हैं उनके लिए सील कर दिया जाता है। तो यहाँ पर जहाँ इस वक्त हम मौजूद हैं, हमारे एक तरफ जो है वो पार्लियामेंट हाउस है, दूसरी तरफ जो है वो हमारे प्रेसिडेंट हाउस है, और इसके साथ इसके मुल्हिका इमारतें हैं, पीटीवी हेडक्वार्टर है। और अगर आपको दूसरी तरफ दिखाऊं तो यहाँ सुप्रीम कोर्ट है, उसके बिल्कुल सामने इलेक्शन कमीशन है, और उसके साथ साथ जो है वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की इमारत है, उसके साथ जो है वो डिप्लोमेटिक एनक्लेव भी मौजूद है। और अगर हम अपने लेफ्ट साइड की बात करें तो यहाँ पर जो है वो पार्लियामेंट हाउस के साथ मुत्तसिल जो पार्लियामेंट इनक्लेव है वो भी मौजूद है। तो मजमूई तौर पर रेड जोन में तमाम अहम तरीन इमारात होती हैं, इसको सील किया जाता है। लेकिन अब तक की अहम तरीन अपडेट ये है कि इस्लामाबाद इंतज़ामिया की जानिब से, हुकूमत की जानिब से जो रेड जोन का एरिया है उसका दायरा कार बढ़ा दिया गया है। हुकूमत की जानिब से रेड जोन का नक्शा ही बदल दिया गया है, इस्लामाबाद का नक्शा ही तब्दील कर दिया गया है, और एक नया नक्शा जो सामने आया है उसमें रेड जोन की जो पॉइंट्स हैं वो बिल्कुल अलग हैं। और सिर्फ मेरा ख्याल है 2 से 3 किलोमीटर का एरिया है जो कि तमाम जो इस्लामाबाद के अतराफ में उसको रेड जोन के अलावा छोड़ा गया, और बाकी तमाम इस्लामाबाद को रेड जोन डिक्लेयर कर दिया गया है। और ऐसा मेरे याददाश्त में तो पहली बार हो रहा है। और रेड जोन के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो इसमें शक्करपड़ियां हैं, ठीक है। शक्करपड़ियां से उस तरफ का जो एरिया है वो रेड जोन से बाहर है, लेकिन शक्करपड़ियां से जो ही आप इस तरफ आगे की तरफ इस्लामाबाद की तरफ पिंडी की से रुख करेंगे तो ये एरिया जो है ये रेड जोन में शामिल कर दिया गया है, जो कि पहले नहीं था। 0 पॉइंट से इस तरफ का एरिया जो इस्लामाबाद की तरफ है उसको भी रेड जोन में शामिल कर दिया गया है, और वो पहले नहीं था। इसी तरह फैसल एवेन्यू और दूसरी तरफ से फैसल मस्जिद से इस तरफ, यानी आप सिर्फ मागला रोड जो है उसको एक छोड़ा गया है कि वो रेड जोन में शामिल नहीं है। लेकिन मारगला रोड से जो ही आप दूसरी तरफ फैसल मस्जिद की तरफ रुख करते हैं और बाहर की तरफ निकलते हैं, इस्लामाबाद की तरफ रुख करते हैं, तो उस सूरत में आप रेड जोन के एरिया में दाखिल हो जाते हैं। और अगर कन्वेंशन सेंटर की बात की जाए तो वो भी रेड जोन में शामिल कर दिया गया है। इसके साथ साथ मारगला रोड का, जैसे कि मैंने आपको बताया, सैदपुर विलेज है, और इसके इर्द गिर्द के तमाम इलाके रेड जोन में शामिल कर दिए गए हैं। और ना सिर्फ ये कि शामिल कर दिए गए हैं बल्कि उनके अतराफ में कंटेनर्स के 2 से 3 मंजिलें बनाकर जो है वो वहाँ पर छोड़ दी गई हैं। और अभी तक जो है वो कंटेनर्स रोड्स पे लगाए नहीं गए हैं, लेकिन यूं ही करीब पहुंचेगा तहरीक इंसाफ के लॉन्ग मार्च का काफिला तो उस सूरत में इन इलाकों को सील कर दिया जाएगा। इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊं कि दफ़ा 144 का निफाज कर दिया गया है, और ये जो तमाम रेड जोन यानी कि पूरा इस्लामाबाद, तकरीबन 80% इस्लामाबाद इस रेड जोन में शामिल है। और ये पूरा इस्लामाबाद जो है इसके अंदर ना तो कोई जो है वो इज्तिमा हो सकता है, ना कोई तकरीब हो सकती है, और ना ही कोई जो है वो, क्योंकि इससे पहले जब अदालत का रुख किया था तहरीक इंसाफ ने तो ये कहा गया था अदालत की जाने से कि आप रेड जोन ना आए, और आपको जो है वो कुछ मकामात मुख्तस कर दिए गए थे। और अब इस फैसले के बाद, ये फैसला इसलिए अहम है क्योंकि इस फैसले के बाद जो एरियाज पहले शामिल नहीं थे और वहाँ पर जो है वो इज्तिमा करने की इजाज़त थी, और ये क्यास किया जा रहा था कि तहरीक इंसाफ जो है वो वहाँ जाएगी, G9 के एरिया में चली जाएगी, और वहाँ जाकर जहाँ पर मौलाना फजल रहमान साहब ने अपना जो है वो एहतजाज किया था और वहाँ पर उन्होंने अपना धरना भी दिया था, तो वो एरिया भी अब रेड जोन में शामिल हो गया, तो वहाँ पर भी इजाज़त नहीं होगी। इसके अलावा परेड ग्राउंड जो है उसके बारे में भी कहा जा रहा है कि उस एरिया में भी इजाज़त नहीं होगी। तो यानी वो तमाम एरियाज जहाँ पर पहले सुप्रीम कोर्ट की तरफ से इजाज़त थी, अब वो भी जो है वो लिस्ट में से माइनस कर दिए गए हैं। तो ये एक अहम तरीन डेवलपमेंट है। तो अब तहरीक इंसाफ के पास बाकी क्या ऑप्शन बचती है? तहरीक इंसाफ का जो पहले भी प्लान बी था
وہ یہ تھا کہ وہ پنڈی میں جو ہے وہ اپنا پڑاؤ کر سکتے ہیں اس صورت میں اگر اسلام آباد میں آنے کی یا اسلام آباد میں داخلے کی یا اسلام آباد میں جلسہ کرنے کی، احتجاج کرنے کی، لانگ مارچ کو کے ساتھ دھرنا دینے کی اجازت نہیں دی جاتی، کیونکہ تحریک انصاف نے جو اجازت مانگی ہوئی ہے وہ جلسہ پلس سٹ ان ہے، یعنی دھرنے کی ہے۔ تو اب اگر یہ ساری اجازتیں جو ہے وہ یہاں کے حوالے سے یہ سارے جو ہے وہ نو گو ایریاز قرار دے دیے جاتے ہیں، تو اس صورت میں پھر اب تحریک انصاف کے پاس آپشن بچتی ہے کہ وہ پنڈی میں اپنا پڑاؤ ڈالیں، اور پنڈی میں اپنا پڑاؤ ڈالنے کے لیے فیض آباد اور اس سے پیچھے کا ایریا، کیونکہ فیض آباد سے 2 کلومیٹر کے بعد 0 پوائنٹ ہے اور وہ آپ کا جو ہے وہ نوگو ایریا ہے، ایک بار پھر یہاں پر آپ نہیں آیا جا سکتا۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اب پنڈی میں اس وقت کیا صورتحال ہے، اور جو پلان بی ہے تحریک انصاف کا وہ کیا ہے، وہ یہ ہے اس کے تحت نواز شریف پارک جو پرانا نام تھا اور اب اس پارک کا نام پبلک پارک ہے، وہاں پر نہ صرف یہ کہ ٹوائلٹس کی جو تنصیب ہے وہ کی جا رہی ہے، بلکہ ایک ماحول بنایا جا رہا ہے کہ وہاں پر جو تحریک انصاف کا لانگ مارچ آئے گا اس کو وہاں روکا جائے۔ اور آپ کو یہ بتا دوں کہ وہ جو ہے وہ پنڈی کی حدود میں ہے، تو پنڈی پنجاب کی حدود میں ہے، تو پنجاب کی حدود تک تو وہ جس طرح سے چاہیں وہ یوٹیلائز کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ کارکنان وہاں آئیں گے، وہاں ٹھہریں گے اور وہیں پر بیٹھیں گے۔ یہ تحریک انصاف کا پہلے بھی پلان بھی تھا، اور اب تو میرا خیال میں جب ریڈ زون کا ایریا، جس طرح میں نے آپ کو بتایا کہ جتنے مقامات طے تھے کہ یہ اس مقامات پر جو ہے وہ تحریک انصاف کا دھرنا ہو سکتا ہے، وہ تمام مقامات جو ہے وہ آؤٹ آف باؤنڈ ہو چکے ہیں، تو اب وہ تو پاسبل نہیں ہے قانونی طور پر۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ اگر دوسری طرف سے اگر ہم بات کریں تو فیصل ہلز کا ایریا جو ہے وہ بھی تیار کیا جا رہا ہے تحریک انصاف کے کارکنان کے بیٹھنے کی جگہ کے طور پر، اور یہ فیصل ہلز کا ایریا جو ہے یہ ترنول میں ہے۔ تو اب آپ کے ذہن میں نقشہ بن رہا ہوگا کہ جو ہی جو ہے وہ مختلف اطراف سے تحریک انصاف کے کارکنان جو ہے وہ لانگ مارچ میں شرکت کے لیے پہنچیں گے، یا پھر جو ہے وہ لاہور سے جب لانگ مارچ جو ہے وہ جی ٹی روڈ سے ہوتا ہوا فیض آباد تک پہنچے گا، تو پھر اس صورت میں آگے کا کیا ہوگا۔ تو اب یہی تحریک انصاف کو اپنا اگلا لائحہ عمل بنانا ہے کہ وہ اب کیا کریں گے جب اس صورت میں جبکہ ریڈ زون پورے اسلام آباد پر محیط ہو گیا ہے۔ تو یہ عام ترین ڈیولپمنٹ تھی جو آپ تک پہنچانی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ سیکیورٹی کے جو ہے وہ فول پروف انتظامات ہم دیکھ رہے ہیں، اس وقت ہائی الرٹ پہ سیکیورٹی ہے۔ جتنے وہ راستے ہیں جہاں پر کیونکہ جو ڈی چوک والا راستہ ہے وہ تو پہلے سے ہی سیل ہے کسی بھی ممکنہ اس طرح کے احتجاج کی وجہ سے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں کہ کرینوں کی گردش جو ہے اس وقت پورے اسلام آباد میں دکھائی دے رہی ہے۔ جو سائیڈز ہیں وہاں پر چاہے وہ جو میریٹ والا جو چوک ہے وہاں پر بھی ہم نے دیکھا ہے کہ کنٹینرز جسٹ ٹرین نے تھوڑے سے سرکانے ہیں، راستہ تقریباً بند ہے، اور آخر میں جو راستہ ہے وہ صرف مارگلہ روڈ سے رسائی دی جائے گی ریڈ زون کے ایریا میں، جو پرانا ریڈ زون تھا۔ اب تو جو ہے وہ پورا اسلام آباد ہی ریڈ زون ہے، تو جو پرانا ریڈ زون ہے وہاں پر دفاتر تک پہنچنے کے لیے صرف مارگلہ روڈ سے رسائی دی جائے گی، اس کے علاوہ کوئی رسائی نہیں ہے۔ 3 تاریخ کو پارلیمنٹ کا اجلاس بھی بلایا گیا ہے، اس کے علاوہ 2 تاریخ کو جو 2 نومبر کی بات میں کر رہی ہوں، 2 نومبر کو جو ہے وہ توہین عدالت کا کیس بھی فکس کر دیا گیا ہے عمران خان کے خلاف، تو سپریم کورٹ میں بھی گہما گہمی ہوگی، پارلیمنٹ میں بھی گہما گہمی ہوگی، لیکن یہ گہما گہمی صرف مارگلہ روڈ سے ہوگی۔ اس حوالے سے مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتی رہوں گی، دیکھتے رہیے نیئر علی آفیشیل۔